9 मई जलाओ घेराव का फैसला। डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद, सरफराज चीमा और एजाज चौधरी को 10-10 साल कैद की सजा। अदालत ने शाह महमूद कुरैशी समेत 13 मुल्जिमान को मुकदमे से बरी कर दिया। एटीसी के जज मंजर अली गिल ने कोट लखपत जेल में फैसला सुनाया। भारत की आलमी सतह पर एक बार फिर सुबकी। अक़वाम मुत्तहिदा ने पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलव्विस होने के भारतीय इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार दे दिया। भारत पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलव्विस होने के काबिले एतबार शवाहिद पेश करने में नाकाम रहा। ऑपरेशन सिंदूर भी आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफवर्जी करार। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक भारत ने यकतरफा फौजी ताकत का इस्तेमाल करके पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और अदम मुदाखलत के उसूलों की संगीन खिलाफवर्जी की। भारत बाज न आया। चनाब के बाद दरियाए झेलुम और दरियाए नीलम का पानी भी रोक दिया। दोनों दरियाओं में पानी की आमद कम होकर सिर्फ 3000 क्यूसिक रह गई। ज़राए इंडस वाटर कमीशन के मुताबिक दरियाए झेलुम में 4 रोज़ पहले पानी की आमद 5000 क्यूसिक से ज़ायद और चनाब में 10,000 क्यूसिक थी। दरियाओं का पानी रोकना सिंतास मुआहदे की खिलाफवर्जी है। चनाब और झेलुम में पानी का बहाव तारीख की कम सतह पर आ गया। हेडमराला के मकाम पर पानी का अखराज 0 हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने भारत को सिंतास मुआहदे में बिगाड़ का जिम्मेदार करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा माहिरीन का भारत की तरफ से मुआहदे को हेल्ड इन एबेडेंस रखने के ऐलान पर तशवीश का इजहार। पाकिस्तान की जानिब से मुआहदे की किसी शिक की खिलाफवर्जी साबित नहीं हो सकी। अक़वाम मुत्तहिदा ने तयशुदा तरीक़ेकार को बाईपास करके यकतरफा मुअत्तली को गैर कानूनी करार दे दिया। इंडस कमीशन का सालाना इजलास 2022 के बाद से नहीं हो सका। भारत की तरफ से पानी के बहाव में रुकावट या इसकी धमकी पाकिस्तान के करोड़ों अफराद के बुनियादी इंसानी हुकूक को मुतासिर कर सकती है। पानी रोकना या इसका रुख मोड़ना जंगी इकदाम तस्वुर होगा। भारतीय गैर कानूनी इकदामात खित्ते के अमन के लिए संगीन खतरा हैं। भारत ने पेशगी इत्तला के बगैर दरियाए शनाब में पानी छोड़ा। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार की गैर मुल्की सिफारतकारों से खिताब। कहा, मुआहदे के तहत ज़रूरी डेटा और मालूमात फराहम नहीं की गई। पाकिस्तान ने सिफारती और कानूनी रास्ता इख्तियार किया। आलमी बरादरी बिलखसूस अक़वाम मुत्तहिदा भारतीय आबी जारहियत का नोटिस ले। दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए इज्तिमाई कार्रवाई की ज़रूरत है। दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं होता और इसकी हर शक्ल में मजम्मत की जानी चाहिए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर टिम केन की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने सिडनी सानहे में मासूम जानों के नुकसान पर गहरे रंजो गम का इजहार किया। दुख की इस घड़ी में ऑस्ट्रेलिया के साथ पाकिस्तान की यकजहती का यादा। कहा, पाकिस्तान दहशतगर्दी की बुज़दिलाना कार्रवाई की मजम्मत करता है। सेनेट की कायमा कमेटी बराए मुआसलात के इजलास में गर्मा गर्मी। वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान और सेनेटर पलवशा के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। सेनेटर पलवशा ने कहा कि आप सवाल करने पर सीख पाएं क्योंकि आप गिल्टी हैं। अब्दुल अलीम खान बोले, दुनिया जहान के बेईमान यहाँ इकट्ठे हो गए, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझसे ऐसे बात करने की। इजलास में वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान की अपने रवैये पर माजरत। सेनेटर पलवशा कमेटी इजलास से वॉकआउट कर गई। बदमज़गी के बाइस इजलास मुलतवी। पाकिस्तान की तरक्की तालीम याफ्ता और बाइख्तियार लड़कियों से मशरूत है। ख़वातीन को दरपेश चैलेंजेस का डट कर मुकाबला करना होगा। आसिफा भुट्टो ज़रदारी का मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को खिराज तहसीन। नवाबशाह में कैडेट कॉलेज फॉर गर्ल्स में यौम वालिदैन तकरीब से खिताब करते हुए आसिफा भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान तभी तरक्की कर सकता है जब लड़कियां सीखें और ज़िंदगी में पूरी तरह से हिस्सा लें। ये धरती आपकी पहचान है, हमारी पहचान है। पाकिस्तान की सलामती हमारी सलामती है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल आप जैसे नौजवानों से मजबूत होता है।
سندھ حکومت کا خواتین کے لیے آسن اقدام، اسکوٹی چلانے کی تربیت کا آغاز۔ کورنگی، گلشن اقبال اور ملیر میں تربیتی اسکول کھل گئے۔ سینئر صوبائی وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کے مطابق حیدرآباد میں 18 دسمبر سے نیاز اسٹیڈیم میں صبح 10 بجے تا شام 6 بجے خواتین کو اسکوٹی چلانے کی تربیت دی جائے گی۔ سکھر، لاڑکانہ، شہید بے نظیر آباد اور میرپور خاص میں بھی جلد آغاز ہوگا۔ اسکیم کا مقصد خواتین کی محفوظ نقل و حرکت، خود اعتمادی اور عملی آزادی کو فروغ دینا ہے۔ طالبات اور ملازمت پیشہ خواتین درخواست کے ذریعے مستفید ہو سکیں گی۔ صوبائی وزیر اطلاعات ازما بخاری کی جعلی ویڈیو وائرل کرنے کا مقدمہ۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے مقدمے میں نامزد فلک جاوید، عتیق ریاض سمیت دیگر پر فرد جرم عائد کر دی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر مقدمے کے گواہوں کو طلب کر لیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نعیم وٹو نے ازما بخاری کی فیک ویڈیو کیس کی سماعت کی۔ ملزمان پر صوبائی وزیر کی فیک ویڈیو وائرل کرنے کا مقدمہ درج ہے۔ NCCI نے مقدمے کا چالان ضلع کچہری میں جمع کرا رکھا ہے۔ بنگلہ دیش میں طالب علم رہنما شریف عثمان ہادی کی ہلاکت کے بعد ہنگامے پھوٹ پڑے۔ ڈھاکہ میں مشتعل مظاہرین نے عوامی لیگ اور میڈیا اداروں کے دفاتر کو آگ لگا دی۔ توڑ پھوڑ اور احتجاجی مظاہروں کے باعث اہم سڑکیں بند۔ مظاہرین کی سیکورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپوں کی بھی اطلاعات۔ احتجاج کے دوران مظاہرین نے عثمان ہادی کے حق میں نعرے لگائے اور انصاف کی فراہمی تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ عثمان ہادی نے شیخ حسینہ واجد کی حکومت گرانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ مارکا حق میں پاکستان کے ہاتھوں رافیل طیاروں کی تباہی۔ بھارت نئے مہنگے عسکری ساز و سامان کی خریداری کا خواہش مند۔ بھارتی حکومت کا مالی سال 2026 اور 27 کے بجٹ میں 20 سے 25% تک دفاعی شعبے میں اضافے پر غور۔ بھارت کا بڑھتا دفاعی بجٹ خطے میں عدم توازن کا باعث بنے گا۔ بادلوں کی خشک سردی ختم کرنے کے لیے پلاننگ۔ ملک کے بیشتر اضلاع میں بارش اور برف باری کی پیش گوئی۔ راولپنڈی، مری، گلیات، پوٹھوار ریجن میں بارش اور برف باری کا امکان۔ پنجاب کے پہاڑی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور برف باری کے امکانات ہیں۔ لاہور، شیخوپورہ، سرگودا، خوشاب اور فیصل آباد میں ہلکی بارش متوقع۔ بارشوں کے باعث دھند اور اسموگ کی صورتحال میں کمی واقع ہو گئی۔ لاہور میں فضائی آلودگی میں پھر اضافہ۔ عالمی فہرست میں پہلا نمبر، AQI 443 ریکارڈ۔ کراچی میں اسموگ کی صورتحال میں بہتری۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 12واں نمبر۔ اسموگ سے متاثر شہریوں میں بخار، خشک کھانسی، آنکھوں میں جلن جیسے امراض درپیش۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ گھروں سے باہر نکلتے ہوئے فیس ماسک کے استعمال کو یقینی بنائیں۔ غزہ میں اسرائیلی جنگی جرائم کی تحقیقات۔ امریکہ نے عالمی عدالت کے ججز پر پابندی لگا دی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں کہ ججز نے اسرائیل کی رضامندی کے بغیر اسرائیلی شہریوں کی تحقیقات، گرفتاری، حراست یا ان کے خلاف مقدمہ چلانے کے لیے ICC کی کوششوں میں براہ راست مداخلت کی۔ ICC اسرائیل کو نشانہ بنانے والی سیاسی کارروائیوں میں مصروف عمل ہے۔ جرمن حکومت کا پاکستان میں موجود 535 افغان شہریوں کو جرمنی منتقل کرنے کا فیصلہ۔ جرمن حکومت نے افغان طالبان کے اقتدار سنبھالنے کے بعد افغان شہریوں کی جرمنی میں پناہ کے لیے اسکیم متعارف کروائی تھی۔ جرمن وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ اس بارے میں پاکستانی حکام سے رابطے میں ہیں۔ ہو سکتا ہے کچھ ایسے معاملات ہوں جن پر نئے سال میں کام کرنا پڑے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 900 ارب ڈالر کے دفاعی پالیسی بل پر دستخط کر دیے۔ دستخط کے بعد بل قانون بن گیا۔ قانون کے تحت امریکی فوجیوں کی تنخواہوں میں اضافہ، فضائی اور میزائل دفاعی نظام کے لیے فنڈز کی فراہمی اور آئندہ سال کے لیے قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کی ترجیحات کا تعین کیا گیا ہے۔